वेलकम बैक व्यूअर्स, गुड हेल्दी मॉर्निंग। अच्छा अब हम बात करने वाले हैं बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ पे, जैसे कि मैंने आपको सुबह बताया था, और हम बात करेंगे वायरल इन्फेक्शंस पे। वायरल इन्फेक्शंस क्या होती है? कॉमन वाली, मतलब हम कोई सिवियर वाली हेपेटाइटिस टाइप चीज़ पे बात नहीं करने वाले अभी, मैं जो कॉमन वायरल इन्फेक्शंस जो हमारी सोसाइटी में आजकल फैली हुई है उन पे बात करने वाले हैं। और उसमें बात करने के लिए हमारे पास हमारे बड़े फेवरेट डॉक्टर हैं, डर्मेटोलॉजिस्ट है हमारे पास, ऑन एंड ऑफ आते रहते हैं, डॉक्टर नदीम। डॉक्टर नदीम, वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। बिल्कुल ठीक ठाक, परफेक्ट। अच्छा जी, डॉक्टर नदीम के साथ जो है वायरस जिस तरह की चीज होते हैं, मैं इनको इंसान तो कह नहीं सकती, जिस तरह की चीज होते हैं, क्या होते हैं, कैसे इफेक्ट करते हैं, कैसे आगे बढ़ते हैं, रिप्रोडक्शन कैसी है इनकी, इनको कंट्रोल कैसे किया जाता है, एंटीवायरल्स कब लिए जाते हैं, इन सब चीज़ों पर बात करने के लिए हमारे पास मौजूद है, बड़ा मुश्किल नाम है भाई, पैथोलॉजिस्ट हैं। सबसे पहले तो ये बता दूं, डॉक्टर फरूख अबू हसन। अस्सलाम वालेकुम मैम। सही नाम लिया आपका मैंने? जी, क्या बात है, थैंक गॉड। आसान सा छोटा सा फर्रुख नाम है। अच्छा जी, हमने डॉक्टर फारूक ही कहेंगे आप, ठीक है जी। अच्छा, प्रोटोकॉल के अकॉर्डिंग सबसे पहले हम पूछेंगे इनसे पोल का सवाल। पहले हम डॉक्टर साहब से पूछते हैं। डॉक्टर साहब जी आपके सवाल वैसे बड़े घुमा देने वाले होते हैं। अरे आज तो बहुत ही मासूम अच्छा? सवाल है सर। हमारा सवाल ये है कि हम हर खुशी को खाना खा के क्यों सेलिब्रेट करते हैं? हर खुशी मतलब कुछ हुआ नहीं, ट्रीट दे दो, ट्रीट खिला दो, ट्रीट ले लो। ये दरअसल और आपका भी मैंने सुना है कि आप बात बात पे खाना खिलाने ले घर में बार बार गैदरिंग्स करते हैं जी, बार बार हर एक को खाना खिलाने ले जाते हैं। डॉक्टर साहब के बारे में आपको सीक्रेट बता रही हूँ। हाँ जी। दरअसल ये हमारे मजहब का भी एक हिस्सा है कि आपस में जो है वो दावत करना, और ये कैसे मोहब्बतें बढ़ती हैं आपस में। नहीं, इससे एक गैदरिंग हो जाती है। दरअसल ये गैदरिंग होती है, इससे मोहब्बत आपस में बढ़ती है। और ये कि कहा गया है कि सदक़े की बहुत सारी इक़साम हैं, और इसमें सबसे बेहतर सदका जो है वो ये कि आप अपने दोस्तों को, ये नहीं है कि मतलब वो जनाब किसी फकीर को फकीर नहीं, हाँ किसी फकीर को ले आए जो मांग रहा है चारों तरफ, इतना प्रोफेशनल को नहीं, मतलब आप अपने लोगों को भी, अपने दोस्तों को, अपने अजीजों को भी बुलाकर अगर वो खाना खिलाते हैं तो ये एक सबसे बेहतरीन सदक़े की फार्म है। सर ये हम सदका कैसे कर सकते हैं? मतलब दे और वेल ऑफ, मतलब कोई उससे कोई फर्क नहीं। हाँ ठीक है, वो भूखे पेट जरूर है शायद उस वक्त, लेकिन नहीं आप इसको, मतलब ये जो खाना खिलाने का मकसद जो है, एक तो आप इसमें मोहब्बत बढ़ती है इसमें कि मतलब सब मिलकर बैठते हैं, सोशल गैदरिंग हो जाती है, और दूसरे ये कि इससे जो है आपका जो मैंने बताया, ये बिल्कुल मैं इस्लामी लिहाज से बता रहा हूँ, मैं कोई वो नहीं बता रहा हूँ कि अगर आप किताबों में पढ़ेंगे तो आपको इस चीज़ का पता चलेगा। इसी तरीके से कहते हैं कि अगर आप जो सबसे बेहतरीन जो है किसी को अगर आप कर्ज देते हैं तो सबसे बेहतरीन खैरात आपकी जो है वो कर्ज है, इसलिए कि वो शख्स आपसे मांगने के लिए आया है और उसने आप ही को मुंतखब किया कि जनाब ये मुझे इस वक्त जो है मदद करेगा। तो अगर आप उसको वो कर्ज दे देते हैं, अगर वो वापस कर दे तो ठीक है, लेकिन सबसे बेहतरीन खैरात आपकी जो है वो कर्ज है। हाँ, तो ये मैं मतलब, हालांकि मैं कोई मजहबी स्कॉलर नहीं हूँ, कुछ भी नहीं हूँ, छोटा सा इंसान हूँ, लेकिन ये चीज़ें जो हैं ये बिल्कुल हमारे मजहब से ने इनका कहा गया है। सर अच्छी बात है, पता होने के लिए मजहबी स्कॉलर होना जरूरी नहीं है। हाँ, और फैलाना भी जरूरी है, दूसरों को भी पता चले कि अगर आप मतलब दावतें कर रहे हैं तो ये बहुत अच्छा है, ये मजहबी लिहाज से भी आपका बहुत अच्छा है, और अगर आप किसी को कर्ज दे रहे हैं तो ये मजहबी लिहाज से बहुत अच्छा है। वापस कर दे ठीक है, नहीं करे तो ये समझें कि ये आपकी खैरात की सबसे बेहतरीन फॉर्म थी जो अल्लाह ने कबूल की। सही, ओके। सब्र इन एनी फॉर्म। अच्छा मैम आप बताइए, हम क्यों हर चीज़ को ट्रीट दे के, ट्रीट खिला के सेलिब्रेट करते हैं? कोई और प्रोडक्टिव एक्टिविटी नहीं हो सकती, कोई और अच्छी एक्टिविटी नहीं हो सकती? मसलन आप बताइए। मैं क्यों? देखिए, नहीं सेलिब्रेट हम लोग करते हैं तो उसमें समटाइम्स ऐसा भी होता है ना कि हम कहीं पिकनिक पे चले गए या इस तरह कर लिया, लेकिन ये बात है कि खाने के वक्त जो होता है ना, ऑल अबाउट खाना। हाँ, खाने में देखो ना, बात ये खाना 3 टाइम तो खाना ही होता है, ठीक है ना। दूसरी बात ये कि आदमी जो है ना उस टाइम पे रिलैक्स होता है, तो हमें जब हम मिल के बैठते हैं, कुछ टाइम निकालते हैं, तो उसमें एक मील का टाइम भी होता है ना। अब आप मुझसे आई हैं, मुझे आप कॉम्प्लीमेंट दे रही हैं किसी बात पे हैं, अब 8 बजे 9 बजे आई तो मैं आपको कहूँ कि भाई अब आप खाना खाए वगैरह चलिए, तो इट डजंट लुक नाइस ना। ये हमारी यानी हमारी रिवायात है। सेलिब्रेशंस की बात कर रहे हैं ना। हाँ, कोई नई चीज हुई, कोई नया काम किया आपने, कुछ चीज अचीव किया आपने, तो मतलब
ٹریٹ ہو گئی بھائی. ہاں وہ اسی لیے ٹریٹ ہوتی ہے نا کہ آپ تھوڑا سا بیٹھیں, ریلیکس ہوں, اس ماحول میں باتیں کریں, اور ایک دوسرے سے شیئرنگ ہوتی ہے, سب لوگ ملتے ہیں, اور اس لیے اس میں تھوڑا کھانا پینا بھی چلتا ہے. چلے جی ٹھیک ہے. اچھا جی, تو مجھے لگ رہا ہے یہ ٹاپک کہیں نہیں جانے والا, تو اب ہم تھوڑا وائرل انفیکشن کی طرف آتے ہیں. اچھا نہیں, آنے سے پہلے ہمارے پاس پہلے ایک پیکج بنا ہوا ہے وائرل انفیکشن پہ. پہلے ویورز چل کے وہ پیکج دیکھتے ہیں, پھر ہم وائرل انفیکشن پہ بات کرتے ہیں. انسانی جسم میں کسی بھی جراثیم کے داخل ہونے کی صورت میں انفیکشن کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. یہ جراثیم وائرس, بیکٹیریا یا فنگائی کی شکل میں حملہ کرتے ہیں. وائرس ایک ایسا جراثیم ہے جو بیکٹیریا سے چھوٹا ہوتا ہے, اور اسے ختم کرنا بھی بیکٹیریا کے مقابلے میں مشکل ہوتا ہے. وائرس کئی طرح کے انفیکشن کا باعث بن سکتے ہیں, جس میں فلو, نمونیا اور چکن پاکس سب سے زیادہ عام ہے. موسمی تبدیلی بھی وائرل انفیکشن کا باعث بنتی ہے, جس کے متاثرین میں بچے اور بزرگ زیادہ ہوتے ہیں. بعض اوقات پورا گھرانہ ہی وائرل انفیکشن کی وجہ سے گلے کی خرابی, کھانسی, نزلہ اور بخار کے امراض میں مبتلا ہو جاتا ہے. ڈائریا کی وجوہات زیادہ تر بیکٹیریا یا وائرل انفیکشن ہوتا ہے, جو کہ نومولود بچوں کے لیے جان لیوا ثابت ہوتا ہے. وائرل بیماریاں بڑی تیزی سے پھیلتی ہیں اور ایک سے دوسرے انسان میں بآسانی منتقل ہو سکتی ہیں. جی ویئرس, ویلکم بیک. ابھی آپ نے ایک پیکج دیکھا ہمارا وائرل انفیکشنز کے اوپر. اب ہم تھوڑی سی وائرل انفیکشن پہ بات کرتے ہیں. سر مجھے بتائیے, یو آر اے ڈرماٹولوجسٹ, اب مجھے آپ اس حوالے سے بتائیے کہ اسکن, ہیئر, نیل مینلی جو ہے, ان میں کیا کیا وائرل انفیکشنز ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے, وائرل انفیکشن جو اسکن کو انوالو کرتے ہیں وہ دو طرح سے ہوتے ہیں. ایک تو سسٹمک ڈیزیز ہوتی ہیں, جن کی پریزنٹیشن جو ہے اسکن کے اوپر آ جاتی ہے, جو کہ جرنلائز ہوتی ہے. مطلب جیسے چکن پاکس ہے, پورے جسم کے اوپر جو ہے چھوٹے چھوٹے پسٹیول سے بنتے ہیں, اور دوسرے میزلس, خسرہ. یہ ہاں, تو یہ اس میں جو ہے اور دوسری ٹائپ جو ہوتی ہے وائرل انفیکشنز کی, وہ ہوتی ہے جو جلد کے کسی خاص حصے کو انوالو کرتی ہے. مثلا جس طرح سے کہ ہرپیس کا ایک مرض ہوتا ہے جو کہ ہونٹوں کے اوپر ہرپیس لیبیالس کے نام سے آتا ہے. دیکھا ہوگا جو بخار کے بعد عام طور پہ ہونٹوں پہ ایک دانہ سا نکل آتا ہے, تو وہ مطلب ایک لوکلائز ایریا پہ انوالو کرتا ہے. لیکن وہ بھی اس کی سر یہ لیٹنٹ فارم کے بعد آتا ہے, مطلب انیشلی وہ کسی اور طرح ہو چکا ہے. مطلب جس ہم ہرپیس لیبیالس کی جب بات کر رہے ہیں, تو یہ انیشلی کسی اور فارم میں اپنا کو پریزنٹ کرتے ہیں, لیٹنٹ ہو کے پھر اس طرح نہیں. وہ آپ جو بات کر رہی ہیں ہرپیس زوسٹر کی بات کر رہے ہیں. وہ ہرپیس زوسٹر ہے جو پورا چکن پاکس والا, کے پہلے چکن پاکس نکلی, اور چکن پاکس کے جو جراثیم تھے واریسولا زوسٹر جو تھے, وہ اندر جا کے اسپائنل کارڈ میں جا کے بیٹھ گئے. سر یہ جو ہم باتیں کر رہے ہیں, آپ کو مجھ کو میم کو سمجھ میں آ رہی ہے. نہیں, مطلب پھر یہ میں نے اسی لیے ہرپیس سمپلیکس کا, میں نے ہرپیس زوسٹر کا نام ہی نہیں لیا تھا, میں نے ہرپیس سمپلیکس بتایا کہ سادہ سے ہر ایک کو بخار کے بعد جراثیم جو تھا نا چکن پاکس والے, وہ چکن پاکس والا ہرپیس زوسٹر کرتا ہے. وہ بڑا سا ایک پیچ بناتا ہے جو کہ ایک سنگل حصے کو جسم کے انوالو کرتا ہے, سینے کی طرف آ جاتا ہے, آدھے فیس پر آ جائے گا, ہاتھ کی ایک سائڈ پہ آ جائے گا, ٹانگ پر آ جائے گا. تو مختلف جہاں پر خاص نرو سپلائی جا رہی ہے, اسی جگہ پر وہ نیچے سے نرو سے آتا ہے اور جلد کو متاثر کر دیتا ہے. تو یہ دو طرح کے ہوتے ہیں وائرل عام طور پہ انفیکشن جلد پر. ایک تو وہ کہ جو سسٹمک انفیکشن کے تھرو جلد پر آ جاتے ہیں, اور ایک جو لوکلائز یعنی خاص اسی جگہ کو ٹارگٹ کر ادھر جو ہے وہ تباہی مچائے گا. صحیح. اچھا ایک کال ہے ہمارے پاس, پھر ہم اس پہ اور بھی بات کرتے ہیں. وائرس چیز کیا ہے اس پہ بھی بات کرتے ہیں. جی سب سے پہلے ہم اٹینڈ کرتے ہیں کال. السلام علیکم. وعلیکم السلام. گڈ ہیلدی مارننگ. کون بات کر رہے ہیں؟ میں نگہت بات کر رہی ہوں. نگہت صاحبہ بات کر رہی ہیں, کہاں سے؟ یہ کراچی نارتھ حیدرآباد. اچھا کراچی سے بات کر رہے ہیں, تھوڑا اپنے دو سٹیز کا نام لیا. اچھا نارتھ سے بات. اچھا جی کیا کہنا چاہ رہی ہیں نگہت صاحبہ؟ میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ میرے پہلے ٹانگوں پہ نگہت صاحبہ کی آواز نہیں آ رہی, پتہ ہے بہت کم آ رہی ہے. میرے بہت چھوٹے چھوٹے باریک باریک. اچھا اچھا ٹھیک ہے. وہ کم سے کم 2-3 مہینے سے وہ اب ختم ہو گئے, لیکن اب جیسے کلفیاں ہوتی ہیں نا اس ٹائپ کے پت والے گانے ہو گئے.
اور اس میں خارش بہت ہوتی ہے. بس والے اب دانے ہو گئے اور میں خارش بہت ہو رہی ہے. صحیح. جی اچھا بہت تکلیف ہے, اس کے بارے میں بتائیں. سر کچھ پوچھنا چاہ رہے ہیں آپ ان سے؟